22 अगस्त को इमरान खान साहब और मिलिट्री लीडरशिप के दरमियान जो एक राब्ता हुआ और उस राब्ते के नतीजे में जलसा मनसूख हुआ। जलसा मनसूख होने के बाद फिर 8 सितंबर के जलसे की तारीख दी गई और उसके बाद जो इक़्तिदार के ऐवानों में और ख़ास तौर पे जो जाली निज़ाम और जाली हुक्मरान हैं वो काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं और उन्होंने फिल फौर आनन फानन एक कानून साजी की, क्योंकि 8 सितंबर के जलसे की गारंटी दी गई थी इमरान खान साहब को और जेल में उनको इसका एनओसी पहुंचाया गया था और गारंटी दी गई थी कि अगर आप 22 अगस्त का जलसा मनसूख कर दें तो 8 सितंबर को आपकी जमात को किसी किस्म की रुकावट नहीं खड़ी की जाएगी और जलसे की इजाज़त होगी। उस मजबूत जमानत के बाद इमरान खान साहब ने अनाउंस कर दिया और 8 सितंबर का जलसा अब परसों जलसा है। और लेकिन आज एक इम्पॉर्टेंट कानून साजी की गई है, काला कानून है और वो आनन फानन कल सेनेट से हो गया और आज कौमी असम्बली से हो गया। और इसके रूह रवां कौन है? इसके रूह रवां है मुस्लिम लीग नवाज के अरकान इरफान सिद्दीकी साहब हैं और आज कौमी असम्बली में दानियाल चौधरी साहब थे। तो दोनों रहनुमा आपको पता है कि रावलपिंडी से इनका ताल्लुक है और रावलपिंडी से और इरफान सिद्दीकी साहब आपको मालूम है कि बहुत ज़्यादा क्लोज हैं बड़े साहब के और बड़े साहब के दोनों बड़े साहबों के। और आसिम मुनीर साहब और नवाज शरीफ साहब के दरमियान जो राबते का काम है वो भी इरफान सिद्दीकी साहब के ज़िम्मे है। तो इसलिए ये जो प्राइवेट मेंबर्स डे पे ये बिल पेश किया गया था तो बिल आज हो गया है मंजूर और अब ईवान सदर भेजा जाएगा और वहाँ पे होंगे दस्तखत और ये कानून बन जाएगा। ये बिल है क्या? इसमें जलसे जुलूस पर पाबंदी लगा दी गई है और बगैर इजाज़त के जलसा करने पर 3 साल कैद है और दूसरी बार बगैर इजाज़त जलसा करने के 10 साल कैद है। ये पाकिस्तान अब दुनिया का वाहिद मुल्क बन गया है, वाहिद जमहूरी मुल्क है जहाँ पे जलसा करने पर 3 साल कैद और दोबारा जलसा करने पर 10 साल कैद। और सिर्फ यही नहीं कि जलसा करने वाले पे बल्कि जो जलसे में शरीक होंगे उन पे भी। अब यह कानून रह नहीं सकेगा क्योंकि इस पे काफ़ी बहस हुई और बहस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान ने की और इसके बावजूद कि कोरम भी पूरा नहीं था, तादाद भी पूरी नहीं थी, आनन फानन इसको मंजूर कर लिया गया और मंजूर करके इस काले कानून को अब कानून का दर्जा हासिल होने वाला है। लेकिन क्या ये कामयाब हो सकेगा? ये एक अलग सवाल है। लेकिन इसको रद्द करते हुए, इस कानून साजी को रद्द करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर हों, आमिर डोगर साहब हों, उमर अयूब साहब हों या दीगर हों, उन्होंने एक वाज़ेह तौर पर पैगाम दे दिया है और जेल से इमरान खान साहब ने भी आज पैगाम दिया है और उन्होंने कहा है कि जलसा 8 सितंबर का हर सूरत में होगा और उन्होंने कहा है कि ख़वातीन, बच्चे, बूढ़े, नौजवान सब इस जलसे में शरीक हों क्योंकि अब हम ये पाबंदियां ख़त्म करने जा रहे हैं और मैं ज़ंजीरें तोड़कर और जो फस्तायत और डिक्टेटरशिप है तोड़कर इसको मैं जेल की सलाखों से बाहर आ रहा हूं बगैर कोई मुआहदा किए। और उन्होंने ये खबर दी है कि बहुत जल्द ऐसा होने वाला है। ये कहाँ कैसे खबर दी है इसके बारे में आगाह करेंगे, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है वो है कि हुक्मरान इत्तेहाद जो है वो काफ़ी परेशान दिखाई दे रहा है और उसने ये कानून साजी की है। बहुत 24 घंटे के अंदर अंदर ये कानून मंजूर किया है। तो बहरहाल इसका कोई असर नहीं होना। मैं आपको बता दूं कि जलसा 8 सितंबर का। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ है और उसमें परसों के जलसे के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं और बसेस को सजाया जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा से, पंजाब से, बलूचिस्तान से, सिंध से, इस्लामाबाद से, पिंडी से, तमाम शहरों से जो जुलूस हैं वो पहुंचेंगे और उनमें कोई रुकावट खड़ी नहीं की जाएगी और इस बात की गारंटी दे दी गई है और रूट्स का तयन कर दिया गया है। और अब क्योंकि मसला ये है कि जब से ये राब्ता हुआ है और DGISPR ने भी इसको डिनाई नहीं किया, तो जब से ये राब्ता हुआ है इस वक्त जो जाली हुक्मरान हैं वो काफ़ी परेशान दिखाई देते हैं और उन्हें धड़का लगा हुआ है कि किसी वक्त भी ये ब्रेक थ्रू हो सकता है और ये जो बर्फ़ पिघलना शुरू हुई है अब ये बर्फ़ पिघल के ही रहेगी। तो बहरहाल ये तो था एक पहला इंडिकेशन। दूसरा इंडिकेशन जो है वो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला। उस फैसले में अब जो जेल में ट्रायल हो रहा है उसमें 3 वकला पर मुश्तमिल कमीशन कायम कर दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस सरदार एजाज इसाक साहब का तहरीरी हुक्मनामा जारी हो चुका है और 3 वकला पर कमीशन जो है ये मॉनिटरिंग करेगा तमाम की तमाम कार्रवाई की। को जेल ट्रायल हो रहा है इमरान खान का उसकी पूरी मुकम्मल मॉनिटरिंग की जाएगी कि वहाँ पे क्या इंसाफ के तकाजे पूरे किए जा रहे हैं या नहीं और अदालती अहकामात के मुताबिक इमरान खान का ट्रायल हो रहा है या नहीं। वकला को और सहाफ़ियों को वहाँ पे आज़ादाना तरीके से रिपोर्टिंग की इजाज़त है या नहीं। वकला जा सकते हैं और इमरान खान और बुशरा बीबी से मुलाकात कर सकते हैं और उस दौरान
کوئی تیسرا آدمی سرکاری اہلکار نہیں ہوگا۔ یہ ساری صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے جی اور مانیٹرنگ کرنے کے لیے 3 رکنی کمیشن جو ہے مقرر کر دیا گیا ہے، لیکن اس کی شاید اب نوبت نہ آئے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے نیب ترامیم کو کالعدم قرار دینے کا، عمران خان صاحب کی پیٹیشن جو ہے وہ مسترد کر دی گئی ہے سپریم کورٹ کے لارجر بینچ نے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے۔ اس کا عمران خان صاحب نے اس کو فائدہ تھا عمران خان صاحب کو، لیکن عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ مجھے چھوڑیں، لیکن یہ جو کرپٹ حکمران ہیں ان کو ضرور پکڑیں، اور اگر میں نے کرپشن کیا ہے تو میں فیس کروں گا۔ لیکن اس کے باوجود ان کی پیٹیشن جو ہے وہ خارج کر دی گئی۔ اور وہ کیوں خارج کی گئی؟ وہ اس لیے خارج کی گئی، قاضی صاحب کو بہت اچھی طرح پتہ ہے، وہ اس لیے خارج کی گئی کہ اگر عمران خان صاحب کی پیٹیشن منظور کی جاتی تو عمران خان صاحب کے خلاف تو یہ مقدمہ چلتا ہی رہنا تھا، توشہ خانہ کا بھی اور القادر ٹرسٹ کا بھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو نقصان ہونا تھا وہ تھا حکومت کو، اور اس میں کتنے لوگوں کے مقدمات دوبارہ کھل جاتے، یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کتنے لوگوں کے مقدمات کھل جانے تھے۔ اس میں جو سیاستدانوں کی اکثریت جو ہے وہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی سے ہے، ان کا تعلق ہے۔ مریم نواز صاحبہ، آصف علی زرداری صاحب کا مقدمہ دوبارہ کھلنا تھا، میاں نواز شریف، مولانا فضل الرحمان صاحب کا مقدمہ کھلنا تھا، اسحاق ڈار اور خواجہ آصف صاحب کا مقدمہ، خواجہ سعد رفیق کا مقدمہ کھلنا تھا، جاوید لطیف صاحب، مخدوم خسرو بختیار اور عامر محمود قیانی، اکرم درانی صاحب کا مقدمہ کھلنا تھا۔ اکرم درانی صاحب آپ کو پتہ ہے کہ یہ تعلق ہے ان کا JUI سے، اور خسرو بختیار صاحب آج کل فارغ ہیں اور یہ PTI میں تھے لاسٹ ٹائم، ان کا مقدمہ کھلنا تھا۔ سلیم مانوی والا پیپلز پارٹی کا، نور عالم خان JUI اس وقت شامل ہیں، نواب اسلم رئیسانی کا مقدمہ کھلنا تھا، ڈاکٹر مالک نیشنل پارٹی کے ہیں بلوچستان سے، ان کا مقدمہ تھا، ثناء اللہ زہری سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان، ان کا مقدمہ تھا، مسلم لیگ نواز میں ہیں، اور منظور وسانت پاکستان پیپلز پارٹی، شرجیل میمن پاکستان پیپلز پارٹی، امیر مقام اس وقت مسلم لیگ نون میں ہیں، اور لیاقت جتوئی پاکستان پیپلز پارٹی سے پھر قاف لیگ میں چلے گئے، فرحان بگٹی ہیں، جعفر خان مندوخیل ہیں، گورنر گلگت بلتستان سید مہدی حسن شاہ، ان سب کے مقدمے ختم ہو گئے تھے، اور اگر یہ نیب ترامیم عمران خان صاحب کی درخواستیں منظور کر لی جاتی تو ان سب کے مقدمات بحال ہو جانے تھے، اور چونکہ نیب ترامیم کے بعد ان کے مقدمات ختم کر دیے گئے تھے، تو یہ اتنا بڑا معاملہ تھا جو کہ ہو سکتا تھا، لیکن چونکہ اب سپریم کورٹ نے عمران خان صاحب کی پیٹیشن کر دیا خارج، تو اب یہ سارے کے سارے ان سب کو فائدہ پہنچے گا، لیکن اس کا فائدہ اب عمران خان صاحب کو بھی پہنچے گا، اور کیونکہ سپریم کورٹ نے جو نیب ترامیم بحال کی ہیں، اس فیصلے کے بعد عمران خان کا جو توشہ خانہ کیس ہے وہ بھی، اور القادر ٹرسٹ 190 ملین پاؤنڈ وہ بھی، دونوں کیس جو ہیں وہ ہو گئے ہیں ٹھس، اور ایک تو مکمل طور پر نیب کی دسترس سے کیا وہ جرم ہے ہی نہیں، کیونکہ جو القادر ٹرسٹ ہے اس میں کسی قسم کی کوئی امبیزلمنٹ نہیں ہے، کوئی بے قاعدگی نہیں ہے، کوئی بے ضابطگی نہیں ہے، کوئی مالی کرپشن نہیں ہے، کوئی عمران خان کو فائدہ نہیں پہنچا، نہ بشرا بی بی کو فائدہ پہنچا ہے، اور نہ ہی اس میں سرکاری پیسے کا کوئی لین دین ہے، اس لیے نہ ہی یہ کوئی میگا پروجیکٹ کا کک بیکس کمیشن تھا، یہ انڈیویجولز کا ایک کیس تھا، اور اس میں کیس پیسے باہر سے آئے اور ایک پارٹی کے آئے، اور اس کے بعد وہ چلے گا سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں، سپریم کورٹ اکاؤنٹ سے سندھ ہائی کورٹ، سندھ گورنمنٹ اور پنجاب فیڈرل گورنمنٹ کے اکاؤنٹ میں چلے گئے، تو لہٰذا یہ کیس تھا ہی نہیں۔ تو اب القادر ٹرسٹ جو ہے وہ تو ویسے ہی ختم ہو گیا، کیونکہ کابینہ کے فیصلوں کو کرپشن نہیں کہا جائے گا، اور اس لیے یہ تو ہو گیا القادر ٹرسٹ کا تیا پانچا۔ توشہ خانہ جو ہے وہ ہو گیا ہے نیب کی دسترس سے، وہ بھی نکل گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ 50 کروڑ سے کم مالیت کا جو ہے وہ نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں آئے گی یہ معاملہ، لہٰذا یہ جو توشہ خانہ 2 ہے، بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ یہ توشہ خانہ 4 ہے، یہ اس کا بھی توشہ خانہ 4 بھی نکل گیا ہے نیب کی دسترس سے۔ اب اس کے لیے پریشان ہے جو رجیم ہے، ساری کی ساری جعلی حکومت، اور سارے پریشان اس لیے کہ اب عمران خان صاحب کے خلاف کوئی مقدمہ ہے نہیں، اور آج جب ہیئرنگ ہوئی تو نیب نے خود ہی کہا کہ جناب سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا ہے، اس لیے اس کیس کو اب آگے نہ بڑھایا جائے، سپریم کورٹ کے فیصلے کا انتظار کریں، اب یہ آپ کی دسترس سے، آپ کی جورسڈکشن سے نکل چکا ہے نیب کی، لہذا اس کی کسی قسم کی کوئی بھی آگے کا ڈیولپمنٹ آگے لہذا اس کے بعد کوئی بھی اس میں پیش رفت نہ ہو سکی، اور آج کی کوئی کاروائی نہیں ہوئی۔ تو یہ سچویشن اس وقت ہے جناب، صورتحال ہے، اور اب عمران خان صاحب کے خلاف کوئی ایسا مقدمہ نہیں ہے
کہ جس پہ ان کو اب جیل میں رکھا جا سکے یا بشرا بی بی کو جیل میں رکھا جا سکے۔